बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप इस वीडियो में सुनेंगे 27 रजब की रात को इबादत करना, फिर सुबह का रोजा रखना से क्या मिलता है। आप इस वीडियो को पूरा देखें, इस वीडियो को स्किप नहीं करना, पूरा देखना है। इंशाअल्लाह आपको मुकम्मल तफसील से और मुकम्मल दलाइल से इस बात को वाज़ेह करूंगा कि 27 रात की इबादत करना और फिर 27 के सुबह का रोजा रखना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से साबित है। इससे पहले मैं आपको अर्ज करता चलूं, मेरे प्यारे भाई, ये चैनल आपका ही चैनल है। चैनल को अल्लाह की रजा के लिए सब्सक्राइब कर दें। मेहनत होती है 2-3 घंटे लगा के लिए वीडियो हम बनाते हैं। तकरीबन एक वीडियो बनाने पे 5000 MB खर्च होती है। मेरे प्यारे भाई, आप इस चैनल को अल्लाह की रजा के लिए सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह आपको खुशियां अता फरमाए। मेरे प्यारे भाई, अर्ज ये कर रहा था कि 27 की रात को इबादत करना और सुबह का रोजा रखना ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारक से साबित है और बहुत सारे उलमाए किराम इस चीज को नकल भी फरमाते हैं। हजरत इमाम अबू बकर यानी अल मारूफ हजरत इमाम बैहकी रहमतुल्लाह अलैह आप शुअबुल ईमान के अंदर ये हदीस पाक नकल करते हैं। हदीस पाक शुअबुल ईमान के अंदर दो हैं, एक हदीस नंबर 3811 और दूसरी 3812। ये दो हदीसें हैं। पहली हदीस 3811 को हजरत सैयदना सलमान फारसी नकल करते हैं और दूसरी हदीस 3812 को हजरत सैयदना अनस बिन मालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम ने इस हदीस को नकल किया है। अब दोनों हदीसों के अल्फाज जो हैं वो एक ही हैं। दोनों इस बात को नकल करते हैं कि रात को इबादत करना, सुबह को रोजा रखना ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से साबित है। मेरे प्यारे भाई, हजरत इमाम बैहकी ने सफ़ा नंबर हदीस नंबर 3811 पे जो रिवायत बयान की, इसके रावी हजरत सलमान फारसी रदियल्लाहु तआला अन्हु आप फरमाते हैं कि जो बंदा रजबुल मुरज्जब के अंदर 27वीं की रात को पाए, इसके अंदर वो रात को इबादत करे, इस्तगफार करे, दुआए मगफिरत करे और जिक्र व अस्कार करे, कुरान की तिलावत करे, यानी नवाफिल पढ़े, यानी सारी रात वो रब की इबादत करे, शब बेदारी करे, सुबह वो रोजा रखे। हजरत सैयदना सलमान फारसी रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह करीम उसको 100 साल की नेकियों का सवाब अता फरमाता है, गोया उसने 100 साल रोजे रखे हैं। यानी हजरत सैयदना सलमान फारसी रदियल्लाहु तआला अन्हु ये इस बात को बयान फरमा रहे हैं कि जो बंदा रात को इबादत करता है, सुबह को रोजा रखता है 27 का, तो अल्लाह करीम उसको 100 साल रोजे रखने के बराबर सवाब अता फरमाता है। तो ये हदीस पाक इमाम बैहकी ने शुअबुल ईमान के अंदर जिक्र की है, जो आपने समाअत कर ली है। अब दूसरी हदीस, इसको भी इमाम बैहकी ने शुअबुल ईमान के अंदर बयान फरमाया, हदीस नंबर 3812। इस हदीस पाक के रावी भी हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु हैं। हदीस दोनों मिलती जुलती हैं। हजरत सैयदना अनस बिन मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु भी यही बयान फरमाते हैं। आप फरमाते हैं कि हुजूर इमाम अल-अंबिया ताजदार कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा रजबुल मुरज्जब को पाए, उसकी एक ऐसी रात होती है जिसमें बंदा रात को इबादत करे, सुबह को रोजा रखे। वो यही यानी 27 की रात, 27 की रात को बंदा इबादत करे, सुबह को रोजा रखे। तो हजरत सैयदना अनस बिन मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु, जिन्होंने नबी के साथ 10 साल खिदमत की है, हर वक्त नबी के साथ रहे। रिवायात में आता है कि हत्ता के हुजूर अलैहिस्सलाम जंग करने भी जाते ना, तो सैयदना अनस बिन मालिक आपके साथ जाते थे। 10 साल आपके पास रहे, इधर उधर नहीं होते थे, बिल्कुल आपके करीब रहते थे। यानी हुजूर अलैहिस्सलाम का कुर्ब आपको बहुत मिला है। आप फरमाते हैं जो बंदा 27 की रात को पाए, रात को इबादत करे, सुबह को रोजा रखे, तो उसने गोया 100 साल की नेकियां की। तो ये भी हजरत सैयदना अनस बिन मालिक से ये रिवायत मौजूद है। अब देखिए, हुजूर के सहाबी हैं, फिर हुजूर के खादिम भी हैं, हुजूर के साथ बहुत अरसा साथ रहे हैं, क्या उन्होंने इमाम नबी अलैहिस्सलाम को नहीं देखा होगा? मेरे प्यारे भाई, सुबह का रोजा रखना ये हदीस मुबारक से साबित भी है और इसकी फिर जो फजीलत है वो आप समाअत कर रहे हैं कि 100 साल के रोजे रखने के बराबर सवाब मिलता है, 100 साल की नेकियां मिलती हैं। तो इस कदर रोजा रखना 27 का अल्लाह ने किस कदर शान अता फरमाई है। तो मेरे प्यारे भाई, इसके साथ साथ एक मैं अमल देने जा रहा हूँ, एक वजीफा देने जा रहा हूँ कि आपने जो पढ़ना है आज की रात, जो आपने नवाफिल पढ़ने हैं, नवाफिल के बाद जो आपने अमल पढ़ना है, जो वजीफा पढ़ना है, वो मैं आपको देने जा रहा हूँ। बड़ा कमाल का और बड़ा मजे का वजीफा है। इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, इस वीडियो को पूरा देखना है। अल्लाह करीम आपको इसका अजर अता फरमाए। मेरे प्यारे भाई, आपने 12 रकात पढ़नी है। 12 रकात की आपने नियत करनी है कि मैंने 12 रकात नफिल पढ़ने हैं। आपने 2-2 करके कुल 12 रकातें पढ़नी है। वक्त यही है कि सुबह सादिक तुलू होने से पहले पहले आप जो है इसका वक्त है, ये 12 रकात नवाफिल आप पढ़ सकते हैं। तो मेरे प्यारे भाई, मैं अर्ज यही कर रहा था कि आप 12 रकात नमाज नफिल पढ़ें, 2 रकात
نماز نفل نیت کرنی ہے، آپ نے 2 رکعت نماز نفل کی حاجت کی، میں نیت کرتا ہوں نماز کی، نماز پڑھتا ہوں اللہ تعالیٰ کے واسطے 2 رکعت نماز نفل حاجت کی، پھر آپ نے کہنا ہے منہ طرف خانہ کعبہ کے اللہ اکبر۔ آپ نے سب سے پہلے ثنا پڑھنی ہے سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، پھر اس کے بعد آپ نے تحفظ تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد میرے پیارے بھائی آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ پھر اس کے بعد آپ نے بسم اللہ پڑھ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ اخلاص پڑھنی ہے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اس کے بعد رکوع سجدہ دوسری رکعت کے اندر بھی آپ نے بالکل اسی طرح پڑھنا ہے، اسی طرح کر کے 2 کر کے آپ نے 12 رکعتیں نماز نفل پڑھنی ہے، ہر رکعت کے اندر سورۃ فاتحہ اور سورۃ اخلاص، ہر رکعت کے اندر سورۃ فاتحہ اور سورۃ اخلاص، اس طرح آپ نے 12 رکعتیں پڑھنی ہے۔ اس کے بعد 12 رکعت پڑھنے کے بعد آپ نے اپنی جگہ سے اٹھنا نہیں ہے، اسی جگہ پر بیٹھے رہنا ہے جس جگہ پہ آپ نے 12 رکعت نماز نفل کی نیت کی ہے، نماز نفل ادا کی ہے۔ تو آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، یہ عمل پڑھنا ہے، انشاءاللہ اس کی برکات اور اس کے فضائل آپ کو پورا سال دیکھنے کو ملیں گے۔ آپ نے جو ہے 100 مرتبہ آپ نے تسبیح پڑھنی ہے۔ تو کون سی تسبیح؟ یہ تسبیح سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ بڑی عظیم تسبیح ہے، یہ فضیلت میں نے پہلے بھی بیان فرمائی ہے، یہ بڑی عظیم تسبیح ہے، اس کی فضیلت ہے۔ جب امام الانبیاء معراج پہ گئے نا، جب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب آسمانوں پہ گئے تو حضور نے روئے زمین پر سمندر کے کنارے پہ ایک فرشتے کو دیکھا جس کے 70,000 پر تھے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ کہنے والے نے کہا سبحان اللہ، تو آواز جب اس نے سنی نا اس فرشتے نے اپنے پروں کو ہلایا، حرکت دی، پھر کہنے والے نے کہا الحمدللہ، تو اس فرشتے نے اپنے پروں کو کھول دیا۔ جب اس کہنے والے نے کہا اللہ اکبر، فرشتے نے اپنے پروں کو کھول کے اس سمندر کے اندر غوطہ لگا دیا۔ پھر جب کہنے والے نے کہا ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، تو پھر وہ فرشتہ باہر نکلا۔ پھر امام الانبیاء حضور تاجدار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پھر اس فرشتے کے پر سے جتنے بھی پانی کے قطرے زمین پر گرے، اللہ نے ہر قطرے کے بدلے ایک فرشتہ پیدا فرمایا، وہ فرشتہ بندے کے لیے قیامت تک دعائے مغفرت کرے گا۔ اس 70,000 فرشتے، ایسی بات ہے 70,000 اس کے پر تھے، پھر جو اس کے قطروں سے فرشتے پیدا ہوئے ہوں گے 70,000 فرشتے قیامت تک اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں گے اور رزق کی کشادگی کی دعا فرماتے رہیں گے۔ یہ تسبیح آپ نے 100 مرتبہ 12 نفل پڑھنے کے بعد اسی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ حضور امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات پر درود پڑھنا ہے۔ جو بھی آپ کو درود آتا ہو وہی درود آپ نے پڑھنا ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں یا آپ درود تاج پڑھیں، جو بھی آپ کو درود آتا ہے کرنی تو حضور کی ثنا ہے نا، حضور کی ذات پہ درود پڑھنا ہے نا، جو بھی آپ کو درود آتا ہے وہی درود آپ پڑھ لیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ استغفار کرنا ہے، کیونکہ یہ عظیم الشان رات ہے۔ اس رات کو رب تعالیٰ کی ذات بڑی غفور رحیم ہوتی ہے، بڑی کریم ہوتی ہے، بندہ جو بھی رب سے مانگتا ہے وہ عطا فرماتا ہے۔ تو آپ نے 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے۔ وہ کیسے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یعنی 100 مرتبہ آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ پھر یہ استغفار پڑھنے کے بعد آپ نے اسی جگہ پہ 2 زانوں بیٹھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گر کر دعا مانگنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو حاضر و ناظر کر کے یہ دعا مانگنی ہے، یا اللہ میں گناہگار ہوں، خطا کار ہوں، سیاہکار ہوں، مجھے معافی عطا فرما، میرے گھر بار جان مال کے اندر برکت عطا فرما۔ اس طرح آپ نے جو بھی آپ کے نیک دلی اور جائز دعائیں ہیں آپ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے، حاضر کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کریم آج رات کے صدقے اور وسیلے سے آپ کو عطا فرمائے گا۔ پھر آپ نے صبح کو روزہ لازمی رکھنا ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں التجا کرتا ہوں، مولا کریم یہ جو چند نصیحتیں، چند باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، اللہ اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کی رات اللہ ہمیں عبادت کرنے کی توفیق دے اور صبح کو اللہ ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ السلام علیکم۔